आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। तौहीन अदालत के नोटिस का जवाब न देने पर बाबा रामदेव को अदालत में पेशी का हुक्म। सुप्रीम कोर्ट ने मंगल के रोज योगा गुरु बाबा रामदेव को पतंजलि आयुर्वेद के गुमराहकुन इश्तिहारात के मामले में तौहीन अदालत की कार्रवाई के ज़िम्न में इनके खिलाफ जारी वजह बताओ नोटिस का जवाब दाखिल न करने पर इन्हें ज़ाती तौर पर पेश होने का हुक्म दिया। जस्टिस हेमा कोहली और जस्टिस एहसनुद्दीन अमानुल्लाह की बेंच ने रामदेव और आचार्य बालकृष्ण के जवाब दाखिल न करने पर बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि वो इश्तिहार के मामले में बादियुन नज़र में मुजरिम ठहराए गए हैं। इनकी नुमाइंदगी करने वाले सीनियर वकील मुकुल रोहतगी ने इस पर सख्त एतराज़ जाहिर किया। बेंच ने मिस्टर रोहतगी से कहा, आप हमारे अहकामात को कैसे नज़रअंदाज कर सकते हैं? पहले हमारे हाथ बंधे हुए थे। बेंच ने इनसे कहा, आप नोटिस का जवाब नहीं दे रहे हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। अदालत उज़्मा ने राहत देने से मुताल्लिक़ मिस्टर रोहतगी के तमाम दलाइल को मुस्तरद करते हुए कहा कि हुक्म में तरमीम का सवाल ही पैदा नहीं होता। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने अपनी दरख्वास्त में बाबा रामदेव और दीगर पतंजलि आयुर्वेद के खिलाफ एलोपैथी को बदनाम करने का इल्ज़ाम लगाते हुए कार्रवाई की दरख्वास्त दाखिल की थी, जिस पर अदालत ने अहकाम जारी किए हैं। सिद्धू आईपीएल के कमेंट्री पैनल में शामिल। हिंदुस्तानी टीम के साबिक क्रिकेटर नवजोत सिंह सिद्धू आईपीएल 2024 में अपनी आवाज़ का जादू बिखेरते नजर आएंगे। सिद्धू का नाम 22 मार्च से शुरू होने वाली आईपीएल 2024 की कमेंट्री पैनलिस्ट में शामिल है। आइंदा आईपीएल का इफ्तिताह मैच दिफाई चैंपियन चेन्नई सुपर किंग और रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के दरमियान चेन्नई के चिदम्बरम स्टेडियम में खेला जाएगा। आईपीएल के ब्रॉडकास्टर स्टार स्पोर्ट्स ने सोशल मीडिया के जरिए नवजोत सिंह सिद्धू के कमेंट्री पैनल में शामिल होने की तस्दीक की। स्टार स्पोर्ट्स ने ट्वीट में किया कि एक अक्लमंद आदमी ने कहा है कि उम्मीद सबसे बड़ी तोप है और ज़हीन अजीम नवजोत सिंह सिद्धू खुद हमारी हैरत अंगेज स्टार कास्ट में शामिल होंगे। इनकी हैरत अंगेज कमेंट्री और शानदार वन लाइनर्स को मत छोड़ें। वाज़ेह है कि कमेंट्री से दूर रहते हुए सिद्धू इस वक्त तनाज़े में घिर गए थे जब इन्होंने 2019 में दी कपिल शर्मा शो से बाहर कर दिया गया था। वैसे 60 साल नवजोत सिंह सिद्धू ने 2001 में अपनी कमेंट्री के ज़रिए हलचल मचा दी थी। लोगों ने इनके इशारों और वन लाइनर्स को बहुत पसंद किया था। सिद्धू को क्रिकेट की पेचीदगियों पर लुत्फानंदाज में पेश करने का फ़न अच्छी तरह मालूम है, जिसकी वजह से इनकी फ़ैन फॉलोइंग हैरत अंगेज़ है। तेलंगाना में आइंदा 2 दिनों के दौरान तूफ़ानी बारिश का इम्कान, येलो अलर्ट जारी। तेलंगाना में गुज़िश्ता 3 दिनों से हल्की हल्की बारिश का सिलसिला जारी है। कई मुकामात पर तूफ़ानी बारिशें हो रही हैं। बेवक्त बारिशों से चावल के काश्तकारों को भारी नुकसान हो रहा है। आम, अमरूद, मकई, जवार और दीगर फसलों को भारी नुकसान पहुंच रहा है। ताहम हैदराबाद के महकमा मौसमियात ने इंकशाफ किया है कि तेलंगाना में आइंदा 2 दिनों तक तूफ़ानी बारिशों का इम्कान है। कई अजला में येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। महकमे ने मजीद कहा है कि मंगल से चारशंबे तक तेलंगाना में हल्की से दरमियानी बारिश होने का इम्कान है। शाही ईदगाह मस्जिद मामला, सुप्रीम कोर्ट में मस्जिद कमेटी की दरख्वास्त नामंजूर, हाई कोर्ट से रुजू होने की हिदायत। सुप्रीम कोर्ट ने मथुरा की शाही ईदगाह मस्जिद तनाज़े में मस्जिद कमेटी की जानिब से दाखिल की गई इस दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया है, जिसमें इलाहाबाद हाई कोर्ट के हुक्म को चैलेंज किया गया था। दरख्वास्त में इलाहाबाद हाई कोर्ट के इस हुक्म को चैलेंज किया गया है, जिसमें इसने तनाज़े से मुताल्लिक़ 15 मुक़द्दमात को एक साथ चलाने की हिदायत दी थी। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि तमाम केस एक ही नवीयत के हैं और इसी तरह के शवाहिद की बुनियाद पर फैसला किया जाना चाहिए।
اس لیے عدالت کا وقت بچانے کے لیے ان تمام مقدمات کو ایک ساتھ سننا بہتر ہوگا۔ سپریم کورٹ نے متھرا کے شاہی عیدگاہ مسجد شری کرشنا جنم بھومی تنازع سے متعلق الہ آباد ہائی کورٹ کے حکم کے خلاف مسجد کمیٹی کی طرف سے دائر درخواست پر سماعت بند کر دی اور الہ آباد ہائی کورٹ سے رجوع ہونے کی ہدایت دی۔ واضح رہے کہ مسجد کی طرف سے تمام مقدمات کو متھرا ضلع عدالت سے ہائی کورٹ منتقل کرنے کے خلاف دائر کی گئی درخواست ابھی تک سپریم کورٹ میں زیر سماعت ہے۔ مسجد کمیٹی کی اس درخواست پر اپریل میں سماعت ہوگی۔ آج کا معاملہ 18 میں سے 15 مقدمات کو ایک ساتھ ملا کر سننے کے خلاف تھا، جس میں سپریم کورٹ نے مداخلت نہیں کی ہے۔ سی پی رادھا کرشنن تلنگانہ کے نئے گورنر مقرر۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے تلنگانہ کے گورنر کی حیثیت سے تملسائی سندرا راجن کا استعفیٰ قبول کر لیا۔ اسی دوران ریاست میں ایک نئے گورنر کا تقرر کر دیا گیا۔ جھارکھنڈ کے گورنر کے طور پر انجام دے رہے سی پی رادھا کرشنن کو تلنگانہ کے گورنر کا اضافی چارج دیا گیا ہے۔ انہیں پڈوچیری کے لیفٹیننٹ گورنر کے طور پر بھی اضافی ذمہ داریاں سونپی گئیں۔ تمل ناڈو کے سی پی رادھا کرشنن نے بی جے پی میں کافی عرصے سے خدمات انجام دے رہے ہیں۔ وہ 1998 اور 99 میں کوئمبتور لوک سبھا حلقے سے 2 بار ایم پی منتخب ہوئے ہیں۔ انہوں نے تمل ناڈو میں بی جے پی کے ریاستی صدر کی حیثیت سے بھی خدمات انجام دی ہیں۔ رادھا کرشنن نے 2004، 2014 اور 2019 کے عام انتخابات میں کوئمبتور سے بی جے پی کے امیدوار کے طور پر انتخابات میں حصہ لیا اور انہیں شکست ہوئی۔ رادھا کرشنن کو اب تلنگانہ کے گورنر اور پڈوچیری کے لیفٹیننٹ گورنر کے طور پر اضافی ذمہ داری دی گئی ہے۔ ملاوٹی غذائی پروڈکٹس کی غیر قانونی فروخت، ایک شخص گرفتار۔ مدت کی تکمیل والے اور ملاوٹی غذائی پروڈکٹس کی غیر قانونی فروخت کا پتہ چلاتے ہوئے شہر حیدرآباد کی شمشاباد ایس او ٹی نے بالاجی انڈسٹریز پر چھاپہ مارا اور ایک شخص کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار شخص کی شناخت شیورام پلی راجن نگر کے رہنے والے 32 سالہ راجیش اپادھیائے کے طور پر کی گئی ہے۔ پولیس نے 230 بوتل ریڈ چلی ساس، 128 بوتل گرین چلی ساس، 31 بوتل سویا ساس، 23 بوتل ونیگر، 30 لیٹر ٹماٹر پیسٹ، 4 لیٹر ملک کلر، 2 کلو گم، 2 کلو سوڈیم وغیرہ ضبط کر لیا۔ ملزم نقصان دہ کیمیکلز اور مصنوعی رنگوں سے ساس بنا رہا تھا۔ پولیس نے مجموعی طور پر 3.5 لاکھ روپے مالیت کی ملاوٹ شدہ ساس ضبط کر لیا اور اس سلسلے میں مقدمہ درج کر کے جانچ شروع کر دی گئی ہے۔ حیدرآباد کے پرانے شہر میں قتل کی واردات۔ حیدرآباد کے پرانے شہر میں کل ایک نوجوان کا قتل کر دیا گیا۔ میر چوک پولیس کے مطابق شہر کے مضافاتی علاقہ پریزاد گڑا سے تعلق رکھنے والے شیخ واجد اور آغا کالونی میر چوک کے رہنے والے نصیر نامی شخص کے درمیان رقمی لین دین کا تنازع تھا۔ کل واجد نصیر کے مکان آیا ہوا تھا، جہاں ان دونوں میں بحث و تکرار ہوئی اور نصیر نے خنجر سے حملہ کر کے واجد کا قتل کر دیا۔ اطلاع ملتے ہی متعلقہ ڈی سی پی سائی چیتنیا نے مقامی واقعے کا معائنہ کیا۔ انہوں نے بتایا کہ پولیس نے حملہ آور کو حراست میں لے لیا ہے اور مزید تحقیقات جاری ہے۔ کہیں اور جانے سے پہلے ایک دفعہ نیو روز انٹرپرائزز چلے آئیے، جہاں بڑی ہی عمدگی اور تیز رفتاری سے سبھی آن لائن سروسز انجام دیے جاتے ہیں۔ آدھار کارڈ میں کریکشن کروانا ہو، ووٹر آئی ڈی کارڈ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پاسپورٹ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پین کارڈ، انکم سرٹیفکیٹ یا کاسٹ سرٹیفکیٹ بنوائیے، بینک اکاؤنٹ کھولیے۔ گورنمنٹ امپلائیز اور پینشنرز کے لیے ہیلتھ کارڈ بھی یہاں بنائے جاتے ہیں۔ اسٹیٹ گورنمنٹ اور سینٹرل گورنمنٹ کی اسکالرشپ کے فارم اور شادی مبارک اسکیم کے فارم بھی آن لائن سبمٹ کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کلر زیروکس، بلیک اینڈ وائٹ زیروکس، پرنٹ آؤٹ اور اسکیننگ وغیرہ انتہائی واجبی داموں میں آن لائن سے متعلق آپ کے کسی بھی مسئلے کا ایک ہی حل، نیو روز انٹرپرائزز، فلک نما ریتو بازار کے بازو کی گلی میں 9030127804 نیو روز آج کی اسپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی نیوز میں۔